लाहौर में तहरीक इंसाफ के जलसे का मुकर्ररा वक्त खत्म होते ही पुलिस का एक्शन। जलसागाह पहुंच गई, लाइटें ऑफ कर दी, साउंड सिस्टम बंद कर दिया, स्टेज खाली करा दिया, कंटेनर लॉक कर दिए। शुरका मुंतशिर हो गए। अपने काफिले के साथ बजरिया सड़क पेशावर से लाहौर पहुंचने के बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, उमर अयूब और कारकुनों के हमरा पैदल जलसागाह तक पहुंचे, खिताब न कर सके। खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलाआत बैरिस्टर सैफ ने कहा कि जगह जगह रोके जाने के बायस वज़ीर आला को जलसागाह पहुंचने में देर हुई। कहना में तहरीक इंसाफ के जलसे में लोग भी आए, पिंडाल भी सजा, तकरीरें भी हुई। पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और दीगर रहनुमा मुकर्ररा वक्त में तकरीर करके स्टेज से उतर गए। इंतजामिया ने मुकर्ररा वक्त खत्म होने पर कार्रवाई की। जिला इंतजामिया का कहना है कि लाहौर में कहीं भी रास्ते बंद नहीं किए गए। सेफ सिटी कैमरों की वीडियो से रास्ते खुले होने के सबूत भी पेश किए गए। गुज़श्ता रोज लाहौर इंतजामिया ने तहरीक इंसाफ को जलसे के लिए दोपहर 3 बजे से शाम 6 बजे तक का वक्त दिया था। वज़ीर इत्तलाआत अता तारे ने पीटीआई के लाहौर जलसे को नाकाम करार दे दिया। कहा मुकम्मल फ्री हैंड के बावजूद पीटीआई पाकिस्तान भर से सिर्फ चंद लोग जमा कर सकी। मुल्क में पीटीआई दौर की डबल डिजिट की महंगाई मौजूदा दौर में कम होकर सिंगल डिजिट पर आ गई। बोले खुद पीटीआई के लोग महंगाई में कमी का इतराफ कर रहे हैं। आलमी इदारे भी पाकिस्तान की मईशत की बेहतरी की खबरें दे रहे हैं, लेकिन पीटीआई की क़यादत पाकिस्तान की तरक्की से खौफज़दा है। तहरीक इंसाफ के तमाम जलसों का मकसद अपने लीडर को रिहा कराना है, लेकिन एनआरओ नहीं मिलेगा। कहा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा इंतजामी और सियासी दोनों फ्रंट पर नाकाम है। मरीम नवाज ने पंजाब में चंद माह के अंदर हर इंतजामी शोबे में अपना नाम बनाया है। मुल्क में जमहूरियत के सिवा कुछ नहीं चलेगा, आवाम कुछ कबूल नहीं करेंगे। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर का लाहौर जलसे से खिताब। कहा आवाम की आवाज सुनो, नकारा खुदा को समझो, रास्ते बंद ना करो, रास्ते निकालो। आवाम को आवाम से नहीं लड़ाना, इदारे को इदारे से नहीं लड़ाना। खुदारा होश के नाखुन लें। तहरीक इंसाफ के जलसे से खिताब में सरदार लतीफ खोसा ने कहा कि एक शख्स को मुस्तरद करने के लिए आईनी तरमीम का ड्रामा रचाया जा रहा है। पिछले हफ्ते शब खून मारने की कोशिश की गई, उसमें नाकामी हुई तो ऑर्डिनेंस के जरिए खेल खेला गया। सलमान अकरम राजा ने कहा कि 8 फरवरी को जो फरेब हुआ उसकी बुनियाद पर झूठी हुकूमत कायम की गई और ये झूठी हुकूमत आइन में तरमीम कर रही है, उसके खिलाफ खड़ा होना है। शुएब शाहीन ने कहा कि आप रास्ते बंद करके भी लोगों को जलसे में आने से ना रोक सके, अडयाला जेल जाकर माफी मांगो। शेख वकास अकरम ने कहा कि बानी पीटीआई ने कहा है हकीकी आज़ादी के लिए लड़ना है, अदलिया का साथ देना है। अली अमीन गंडापुर ने नईम पंजोता के जरिए बानी पीटीआई से दरखास्त की थी कि जलसे से इनकी जान छुड़ाएं, लेकिन बानी पीटीआई ने सख्ती से मना कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी का इंकशाफ। जियो न्यूज से गुफ्तगू में कहा कि अली अमीन इसके बावजूद वक्त पर जलसे में ना पहुंचे। तहरीक इंसाफ दुनिया भर में एक्सपोज हो चुकी है। जब जब मुल्क तरक्की करने लगता है पीटीआई साजिशों पर उतर आती है। इन्होंने 10 लाख लोगों को लाने का दावा किया था, लेकिन ये जलसा नहीं जलसी निकली। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब ने कहा कि इनकलाब ने 6:38 पर आखिरी सांस ली। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मखसूस नशिस्तों के केस में अक्सरियती जजेस की वजाहत पर सवालात उठा दिए। रजिस्ट्रार से पूछा कि 14 सितंबर को जो वजाहत दी गई उसके लिए इलेक्शन कमीशन और तहरीक इंसाफ की दरखास्तें कब दायर हुई, वो दरखास्तें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी क्यों नहीं भेजी गईं, कॉस्ट लिस्ट के बगैर वो दरखास्तें समाअत के लिए फिक्स कैसे हुई, क्या अटॉर्नी जनरल और दीगर फरीकैन को नोटिस किया गया था, दरखास्तें किस कमरे अदालत या चेंबर में सुनी गईं। चीफ जस्टिस ने रजिस्ट्रार से पूछा कि दरखास्तों पर फैसला सुनाने के लिए कॉस्ट लिस्ट क्यों जारी नहीं हुई, ऑर्डर सुनाने के लिए मामला कमरे अदालत में क्यों फिक्स न किया गया। चीफ जस्टिस ने ओरिजिनल फाइल और ओरिजिनल ऑर्डर रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा हुए बगैर ऑर्डर अपलोड होने पर भी सवाल उठा दिया। पूछा ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट वेबसाइट पर अपलोड करने का हुक्म किसने दिया था। 14 सितंबर को इलेक्शन कमीशन के वजाहत मांगने पर सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने 12 जुलाई के फैसले को गैर मुबहम करार देकर फौरी अमल दरामद का हुक्म दिया था। 12 जुलाई को मखसूस नशिस्तों के केस में सुप्रीम कोर्ट ने 8-5 के अक्सरियती फैसले से मखसूस नशिस्तें पीटीआई को देने का हुक्म दिया था। मखसूस नशिस्तों के केस में तहरीक इंसाफ ने मजीद वजाहत के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। इलेक्शन कमीशन को स्पीकर के खत पर वजाहत की इस्तदा कर दी। दरखास्त में कहा अदालत वाज़ेह करे कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम का इतलाक 12 जुलाई के हुक्म पर नहीं होता। इलेक्शन तरमीमी एक्ट 12 जुलाई के मुख्तसर फैसले पर असरअंदाज नहीं होता। स्पीकर कौमी असम्बली और स्पीकर पंजाब असम्बली के इलेक्शन कमीशन को खतूत दुरुस्त कानूनी पोजीशन वाज़ेह नहीं करते। दोनों असम्बलियों के स्पीकर्स के खतूत का 12 जुलाई के मुख्तसर फैसले पर कोई असर नहीं पड़ता। स्पीकर्स के खतूत इलेक्शन कमीशन की जानिब से नजरअंदाज किए जाने चाहिए। मामले के ज़ेर इल्तबा होने तक इलेक्शन कमीशन को किसी भी जमात को मखसूस नशिस्तें अलॉट करने से रोका जाए। जमीयत उलमा इस्लाम फेक के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि वो जमहूरी अमल में गिरफ्तारियों के खिलाफ हैं। मुल्तान में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि सियासी इक़्तिसादी अमन व अमान से मुतालिक कमजोरियाँ हैं, इत्मीनान का माहौल नहीं, आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश की गई। जिसका जो इख्तियार है वो अपनी हुदूद के अंदर काम करे तो अच्छा है।
عدلیہ، بیوروکریسی، پارلیمنٹ سمیت تمام ادارے اپنی آئینی حدود میں رہیں۔ پنجاب سے پی ٹی آئی کا خاتمہ ہو گیا، وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری کی پریس کانفرنس، کہا عوام نے پی ٹی آئی کی فتنہ فساد کی سیاست کو مسترد کیا ہے، ترقی اور خوشحالی کی حمایت کی ہے۔ علی امین گنڈا پور خیبر پختونخوا کے مسائل پر توجہ کے بجائے جلسوں میں مصروف ہیں، خیبر پختونخوا کے وسائل کو بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے۔ ڈو اور ڈائی کرنے سے پہلے بانی پی ٹی آئی اپنے بیٹوں قاسم اور سلیمان کو یہاں بلائیں، اپنے بچے ملک سے باہر ہیں اور دوسروں کے بچوں کو ڈائی کرانا چاہتے ہیں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو سالگرہ مبارک، 36 برس کے ہو گئے۔ بلاول بھٹو زرداری نے بلاول ہاؤس کراچی میں سالگرہ کا کیک کاٹا۔ فریال تالپور، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، صوبائی وزراء، ارکان اسمبلی اور پارٹی رہنماؤں نے شرکت کی۔ آرٹس کونسل اور گورنر ہاؤس میں بھی سالگرہ کی تقریب، کوئٹہ سمیت دیگر شہروں میں بھی تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ بہنیں بختاور بھٹو اور آصفہ بھٹو بھی بھائی کی سالگرہ پر خوشی سے نہال اپنی محبتیں نچھاور کیں، سالگرہ کی مبارکباد دی۔ آصفہ بھٹو نے یادگار تصاویر جاری کیں، بختاور بھٹو نے اپنے بیٹے کو جھولا دینے کی بلاول کی ویڈیو شیئر کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے برستا لندن امریکہ روانہ۔ ایک بیان میں کہا کہ عالمی رہنماؤں سے بات چیت میں عالمی مسائل، امن کے فروغ، ترقی اور موسمیاتی تبدیلی سے متعلق امور اجاگر کریں گے۔ جنرل اسمبلی کے پلیٹ فارم سے دنیا کے سامنے پاکستان کا نقطہ نظر اور مختلف امور پر پاکستان کے موقف اور مفادات کی ترجمانی کریں گے۔ بین الاقوامی شراکت داری مضبوط کرنے سے متعلق پاکستان کی کوششوں سے دنیا کو آگاہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم برطانیہ پہنچ گئے، 2 روز لندن میں قیام کے بعد 23 ستمبر کو امریکہ پہنچیں گے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی وزیر اعظم شہباز شریف پر تنقید، کہا وزیر اعظم کو کیا پڑی ہے کہ وہ ججز کی سلیکشن خود کریں۔ کہوٹہ میں سیمینار سے خطاب میں کہا وزیر اعظم ہوش کے ناخن لیں، چیزوں کو میرٹ پر چلنے دیں۔ جب 7 اور 4 نمبر والے کو سیاستدان اوپر لاتے ہیں تو جوتے سیاستدان کو پڑتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو نے بھی خیبر پختونخوا کی صورتحال پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ پختونخوا اسمبلی میں فوج کے خلاف زہر اگلا گیا اور قرارداد منظور کی گئی، مگر امن و امان پر اجلاس نہیں بلایا گیا۔ گنڈا پور لاہور جلسے میں جا رہے ہیں، مگر انہیں شہد اور اسلحے کے کیس میں عدالت نے بلا رکھا ہے۔ اگر وزیر اعلیٰ ان سے ریس لگانا چاہتے ہیں تو وہ تیار ہیں، مگر ناچنے والے گھوڑے دوڑتے نہیں ہیں۔ گورنر ہاؤس کے چڑیا گھر میں 2 پنجرے خالی ہیں، انہیں بھر کر ٹکٹ بھی لگا سکتے ہیں۔ جوڈیشل کمپلیکس توڑ پھوڑ کیس میں وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری کے بعد درخواست ضمانت بھی خارج۔ پشاور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت مل گئی۔ علی امین گنڈا پور کو 5 اکتوبر تک کسی بھی صوبے میں گرفتار نہ کرنے کا حکم۔ پشاور ہائی کورٹ نے تحریری حکم میں کہا کہ درخواست گزار عوامی نمائندہ ہیں، روپوش نہیں ہو سکتے۔ اس سے پہلے اے ٹی سی اسلام آباد نے جوڈیشل کمپلیکس توڑ پھوڑ کیس میں ریمارکس دیے کہ پچھلی مرتبہ حاضری معافی کی درخواست تھی اور 8 تاریخ کو جلسے میں طبیعت ٹھیک تھی، بغیر کسی وجہ کے ہر مرتبہ ریلیف نہیں دے سکتے۔ مزید سماعت 3 اکتوبر تک ملتوی۔ آڈیو لیکس کیس میں علی امین گنڈا پور کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور۔ شراب برآمدگی کیس کی سماعت بھی 5 اکتوبر تک ملتوی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے میرپور خاص کے ڈی آئی جی جاوید جسکانی، ایس ایس پی اسد چودھری، ایس ایچ او سندھڑی نیاز کھوسو اور 7 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا۔ نوٹیفیکیشن جاری، معطل اہلکاروں میں سی آئی اے کے 2 اہلکار بھی شامل ہیں۔ ڈی آئی جی جاوید جسکانی، ایس ایس پی اسد چودھری کو سی پی او رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق دونوں پولیس افسران پر الزامات کی فہرست بعد میں جاری کی جائے گی۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجار کا کہنا ہے کہ ڈی آئی جی اور ایس ایس پی کے خلاف کارروائی کے لیے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو خط بھیج دیا ہے۔ حکومت سندھ قانون کی بالادستی پر یقین رکھتی ہے۔ میرپور خاص میں توہین مذہب کے الزام میں گرفتار ڈاکٹر کی پولیس مقابلے میں ہلاکت اور اس کے بعد کے واقعات کی تحقیقات کے لیے سندھ حکومت نے اعلیٰ تحقیقاتی کمیٹی بنائی تھی۔ ایف بی آر کا ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع نہ کرنے کا فیصلہ۔ ترجمان ایف بی آر کے مطابق ایف بی آر نے ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کے لیے 30 ستمبر تک کا وقت دیا ہوا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا چینی وزیر برائے سیاسی امور سے ملاقات میں انسداد دہشت گردی سمیت دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ گلگت بلتستان کے پولیس افسران کی سنکیونگ پولیس اکیڈمی میں ٹریننگ کروانے اور پاکستانی وفد سنکیونگ بھیجنے کا بھی فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ سنکیونگ کے ساتھ تمام شعبوں میں تعلقات کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں کہ منشیات، اسلحہ اور دیگر ساز و سامان کی اسمگلنگ کا سدباب کیا جائے۔ چینی وزیر چن مینگو نے دہشت گردی کو دونوں ملکوں کا مشترکہ مسئلہ قرار دیا۔ کہا پاکستان انسداد دہشت گردی کے ضمن میں سنکیونگ کے تجربے سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔
पाकिस्तान में मजीद 3 बच्चे पोलियो वायरस से मुतासर। मुल्क में रवा बरस पोलियो केसेस की तादाद 21 हो गई। पोलियो से मुतासरा बच्चों का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध से है। कराची के जिला किमाड़ी में 3.5 साल का बच्चा, खैबर पख्तूनख्वा के जिला मोहम्मद में 9 माह की बच्ची और बलूचिस्तान के जिला किला अब्दुल्ला में 15 माह का बच्चा पोलियो से मुतासर हुआ है। जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि अवाम हुक्मरानों से बेजार हो चुके। कनकोट में जलसे से खिताब में कहा, कौम को तकसीम करने का अमल खत्म होना चाहिए। कच्चे के डाकुओं के साथ पक्के के डाकू मिले हुए हैं। डाकुओं के पास असलहा पहुंचने की जिम्मेदार सिंध हुकूमत और विफाकी हुकूमत है। मेयर कराची मुर्तजा वहाब की तमाम अजला में सड़कों की तामीर और मुरम्मत का काम तेज करने की हिदायत। महकमा इंजीनियरिंग के इजलास में कहा कि तमाम ठेके मेरिट पर दिए जाएं, सिफारिश कबूल न की जाए। सबसे बड़ी तरजीह है कि सड़कों की तामीर और इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी हो। आलमी शोहरत याफ्ता कवाल मकबूल अहमद साबरी की मकबूलियत आज भी बरकरार। उनको मद्दाहों से बिछड़े 13 बरस बीत गए। बरजस्ता जुमले और मुनफरिद अंदाज, अदाकार अलबेला को नहीं भूले परस्तार। सालगिरह पर मद्दाहों ने बहुत याद किया। वर्सटाइल अदाकारा बुशरा अंसारी अब तक कितने और कौन कौन से किरदार निभा चुकी हैं? स्टैंड अप कॉमेडी का ख्याल कैसे आया? और अदाकारी ज्यादा पसंद है या गुलकारी? मेजबान ताबिश हाशमी के दिलचस्प सवालात, बुशरा अंसारी के बेसाख्ता जवाबात। मिलिए वर्सटाइल अदाकारा से प्रोग्राम हंसना मना है में आज रात 11 बजे सिर्फ जियो न्यूज पर। और सुरों की मलिका नूर जहां की आवाज की ताजगी आज भी बरकरार। चाहने वाले उनकी सालगिरह नहीं भूले।